آپ کی بھرپور تعلیم میں خدا کی حضرت کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ یہاں آئیں اور آج کا خوبصورت کلام جو خدا نے ہمیں بخشا ہے وہ آج ہم تک پہنچانے کے ہیں. ہاللیلویا. In the name of Jesus, hallelujah. یسوع المسیح کے بابرکت اور قدرت بڑے نام جو عجیب مشیر خدا کامل ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ آپ سب کی سلامتی. ہاللیلویا ہاللیلویا. آپ سب خوش ہیں اور خدا کے شکر گزار ہونا چاہیے کہ اس نے ہمیں یہ تندرستی توانائی بخشی. اور آج ہم خدا کے کلام کے موافق اس کی پاک حضوری میں حاضر ہوئے. یسوع المسیح کے بابرکت نام میں آپ کی تندرستی توانائی کے لیے سلامتی کے لیے خدا کا شکر کرتا ہوں. آئے کلام خدا میں سے یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 45واں باب اور 13ویں آیت مقدسہ پڑھیں گے. یسایہ نبی کی کتاب اس کا 45واں باب 45 اور 13 ورس. ہاللیلویا. خداوند کے زندہ اور مقدس کلام میں یوں مرقوم ہے: رب الافواج فرماتا ہے میں نے اس کو صداقت میں برپا کیا اور میں اس کی تمام راہوں کو ہموار کروں گا. وہ میرا شہر بنائے گا اور میرے اسیروں کو بغیر قیمت اور عوض لیے آزاد کر دے گا. خداوند کے زندہ اور مقدس کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. خداوند کا شکر ہو. خداوند کے زندہ اور مقدس کلام اقدس میں ہم نے پڑھا میں نے اس کو صداقت میں برپا کیا. خداوند یسوع المسیح نے فرمایا صداقت منا سچائی. صداقت منا سچائی. خدا نے فرمایا کہ میں نے اس کو سچائی میں صداقت میں برپا کیا. خداوند یسوع مسیح کا فرمان الہی سچائی کو پہن لو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. ہاللیلویا ہاللیلویا. سچائی کو پہن لو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. اور سچائی کا کلام یسوع المسیح. سچائی کا کلام کون ہے؟ خداوند یسوع المسیح. کلام اقدس سے یہ شہادت ملتی ہے کلام مجسم ہوا. کلام مجسم ہوا. کلام نے جسم لے لیا. سو سچائی کا کلام جو جسم میں آ گیا کلمت اللہ جو خدا کا منہ سے نکلا ہوا کلام اور جس نے جسم کو لے لیا اور آدمیوں کے درمیان آ گیا. ہاللیلویا. لکھا ہے میں نے اسے صداقت میں برپا کیا سچائی میں برپا کیا. کیوں خداوند یسوع مسیح نے یوں فرمایا کہ جو مجھ سے پہلے آئے ہیں سب چور اور ڈاکو ہیں. کیوں ایسا کہا؟ کیوں؟ اس لیے کہ عام انسان نبی پیغمبر بدنی کمزوری اپنے ساتھ رکھتے تھے لیکن خداوند یسوع مسیح نے جب بدن میں آیا تو اپنے کھانے کی فکر نہیں
बल्कि जिंदगियों को नजात बख्शने की फिक्र लेकर। कलाम खुदा, कलाम मुजस्सम, कलमतुल्लाह, सच्चाई का कलाम इंसानों के दरमियान आया। सच्चाई का कलाम इंसानों के दरमियान आया। अब हम इस बात का इकरार करते हैं कि मैं यीशु मसीह पर ईमान रखता हूं। सच्चाई का कलाम, कलाम खुदा में लिखा है कि अपने पड़ोसी से, यीशु मसीह का क्या फरमान है? अपने पड़ोसी से अपनी मानिंद प्यार कर। यशायाह 46 बाब के 6 आयत मुकद्दसा में लिखा है, उनमें से हर एक ने अपने पड़ोसी की मदद की और अपने भाई से कहा हौसला रख। हालेलुया। उनमें से हर एक ने अपने पड़ोसी की मदद की और अपने भाई से कहा कि हौसला रख। क्या ये सच्चाई मुझ में, आप में पाई जाती है? सच्चाई के कलाम को अंदर रखने से ही नजात है। कलाम अक़दस में हमने पढ़ा और मैं उसकी तमाम राहों को हमवार करूंगा, वो मेरा शहर बनाएगा और मेरे असीरों को बगैर किसी इवज कीमत लिए अदा करेगा। अब आपके लिए, मेरे लिए खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी जान का फिदिया दिया। क्या कीमत ली? अभी हमने थोड़ी देर पहले गीत गाया, होठों दा फल शुक्र दा हदिया, यीशु मांगदा ते तो क्या मांगता है? होठों का फल शुक्र का हदिया। होठों दा फल शुक्र दा हदिया, यीशु मांगदा ते तो जिंदगी सुख हो सादिक वाली कहंदा मंगला। सादक सच्ची जिंदगी, सच्चाई की जिंदगी, सच्चाई की जिंदगी ले। लेकिन होठों का फल, आपके होठ पाक होने चाहिए, आपकी जुबान पाक हो, आपकी सोच, आपके ख्याल पाक हो और खुदा के कलाम और उसकी मर्जी के मुवाफिक वो काम, जिन कामों से वो नफरत करता है, मेरी आपकी यीशु नाम लेवों की जिंदगी में नहीं होने चाहिए। तभी नजात है। कलाम खुदा में लास्ट मैसेज के अंदर हमने कि गैर अक़वाम में अपना चाल चलन क्या करो? नेक रखो, दुरुस्त रखो, ताकि तुम्हारे कामों को देखते हुए वो तुम्हारे खुदा की क्या करे? तमजीद करे। हालेलुया। सो सच्चाई का कलाम मैंने सदाकत में उसे बर्पा किया, मैंने सदाकत में उसे बर्पा किया। सो कलाम अक़दस के मुताबिक उनमें से हर एक ने अपने पड़ोसी की मदद की और अपने भाई से कहा हौसला रख। यीशु मसीह ने फरमाया अपने पड़ोसी से अपने जैसी मोहब्बत। हालेलुया, हालेलुया। क्या हम सदाकत के कलाम को कबूल करते हैं? क्या हम सच्चाई के कलाम को कबूल करते हैं? अजीज बेटी, बेटो, भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, आज ये बात गौर तलब है। क्या सदाकत का कलाम मेरी जिंदगी में पाया जाता है? क्या सच्चाई मेरी जिंदगी में है? खुदा का कलाम सच, बरहक और आमीन है। खुदा का कलाम सच, बरहक और आमीन है और वो कलाम मुजस्सम है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह फरमाता है राह, हक और जिंदगी मैं हूं। हालेलुया। राह, हक और जिंदगी मैं हूं। सो सच्चा कलाम, हक
का रूह, रूह हक और आमीन तमाम हुआ। कहां फरमाया? तमाम हुआ, मना पूरा हुआ, आमीन पूरा हुआ। इसीलिए कलाम खुदा में लिखा है कि सच बरहक और आमीन, मैं जो सच बरहक और आमीन हूं। मुकाशवा की किताब गालबन 3 बाब के अंदर, मैं सच बरहक और आमीन हूं। सो कलाम मुजस्सम ही सच्चाई का कलाम है। इसीलिए कलाम खुदा में लिखा है बेटे को चूम लो। बेटे को क्या करो? चूम लो तो निजात पाओ। हालेलुया। खुदा यीशु मसीह ने फरमाया कोई मेरे वसीला के बगैर आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा। अजीज बेटी बेटो, आज मुझे अपनी जिंदगी पर ध्यान देने की जरूरत है। बहुत सालों पहले एक मैसेज था जिसके अंदर मुझे खुदा ने ये अल्फाज दिए कि हवा में उड़ जाना है। गीत अन्नस्मत का गीत गाते हैं, हवा से उड़ जाना है यीशु ने जदों आना है। तो उसके ऊपर खुदा ने जो मुझे अल्फाज दिए वो ये थे कि हवा में उड़ना कोई खादा जीदा वाड़ा नहीं गा। हवा में उड़ना कोई खादा जीदा वाड़ा नहीं गा कि जिदा दिल करे खेत में जावे तो जाके खरबूजा तोड़ ले। ऐसा नहीं है। हवा में उड़ने के लिए आपको मुझे सच्चाई के कलाम को अपनी जिंदगी में लेना है। रूह हक को अपना रहनुमा बनाना है। खुदा के काम को पूरा करना है। जब इस सच पर हक और आमीन जो है वो मेरे आपके साथ। वो फरमाता है मैं मुसीबत में तेरे, हम मुसीबत में उससे भाग जाते हैं। हम मुसीबत में क्या करते हैं? उससे भाग जाते हैं। हम दुआ करना छोड़ देते, परेशान। कलाम खुदा में लिखा है अपना बोझ मुझ पर डाल। अपनी फिक्रें, हम फिक्रों से बाहर निकलते ही नहीं। हम फिक्रों के चक्कर में दुआ करना छोड़ देते, हम फिक्रों के चक्कर में चर्च जाना छोड़ देते, परेशान, दिल नहीं सिखा रहे। कलाम खुदा बताए जो शख्स का मैं हूं, आप हो, कोई भी हो, जो शख्स ये कहे कि परेशानी की वजह से, फिक्र की वजह से, मुसीबत की वजह से, मुश्किल की वजह से मैं दुआ में नहीं बैठ सका, मैं चर्च नहीं जा सका, यह जो हाथ खड़ा करेगा तो उसके अंदर सच्चाई का कलाम पाया जाता है। हर किसी सच्चाई का कलाम जिसके पास होगा, जो यीशु अल मसीह को अपना नजात दहिंदा मानेगा, उसके फरमान को कबूल करेगा, उसके मुंह से निकले हुए कलाम को कबूल करेगा। कलाम खुदा में लिखा है जो मेरे बाप के कलाम को सुनते और उस पर अमल करते हैं वही आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे। अब कुछ झूठ फरेब वाली बात, सच्चाई का कलाम क्या है? जो मेरे बाप के कलाम को सुनते और उस पर अमल करते हैं। जो खाली सुनते हैं उनकी बात नहीं कर रहा, जो खाली चर्च में आकर बैठकर चले जाते हैं उनकी बात नहीं कर रहा। किसकी बात कर रहा है? जो मेरे बाप के कलाम को सुनता और उस पर अमल करता है वो मेरा। कलाम खुदा में लिखा है कि जो रूह है वो खुदा का है और जो जिस्म है वो किसका है? दुनिया का। जहां आपने मुझ में जिस्मानी इतराजात, सुस्ती, नाअहली, मायूसी, कमजोरी, कमी, गीत हम गाते हैं नेरियां तूफाना साडा राह नहीं उड़ना, सिर च दर्द होवे ते दुआ नहीं होती।
کہ اگر نیری طوفان آ جائے اور ایسا طوفان آئے کہ جڑا بندے نہیں چک لیں گے، جو سر درد کا مقابلہ نہیں کر سکتا، جو بدنی کمزوری کا مقابلہ نہیں کر سکتا، وہ ابلیس کا کیا خاک مقابلہ کرے گا؟ اس کے لیے خود کو کھڑا کرنے کی ضرورت، اس کے لیے سچائی کے کلام کو لینے کی ضرورت۔ کلام خدا میں لکھا ہے، خداوند یوں فرماتا ہے، زور آور کے اسیر بھی اس سے لے لیے جائیں گے اور مہیب کا شکار اس سے لیا جائے گا، چھڑایا جائے گا، کیونکہ میں اس سے جو تیرے ساتھ جھگڑتا ہے جھگڑا کروں گا اور تیرے فرزندوں کو بچا لوں گا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ جو تیرے ساتھ جھگڑے گا اس کے ساتھ میں جھگڑا کروں گا۔ کب؟ جب آپ جھگڑا نہیں کریں گے۔ ہاللیلویا، جب آپ جھگڑا نہیں کریں گے تب یہوہ خدا اپنے پیارے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام میں ہماری جنگ آپ لڑے گا۔ کلام خدا میں لکھا ہے، وہ آپ تیری جنگ لڑے گا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ سو کلام خدا کے مطابق یہ سب کہ وہ میری جنگ خود لڑے، وہ میرے لیے اٹھ کھڑا ہو، مجھے اس کے لیے کھڑا ہونے کی ضرورت ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ میری جنگ لڑے، وہ میرے لیے اٹھ کر کھڑا ہو، اس سے پہلے مجھے اس کے لیے کھڑا ہونا ہے، مجھے سٹینڈ لینا ہے، مجھے غور کرنا ہے، مجھے دھیان دینا ہے۔ کیا سچائی کا کلام میری زندگی میں پایا جاتا ہے؟ کیا کلام مجسم، کیا میں اس کے نقش قدم پر پورا اتر رہا ہوں؟ کیا میں روح حق کی رہنمائی کو قبول کرتا ہوں؟ کیا سچائی کا کلام میرے اندر پایا جاتا ہے؟ جب آپ کے پاس سچائی کا کلام ہوگا تب خدا فرماتا ہے کہ جو تجھ سے جھگڑا کرتے ہیں میں ان سے جھگڑوں گا اور تیرے فرزندوں کو بچا لوں گا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ اور تیرے فرزندوں کو بچا لوں گا، شرط کہ سچائی کا کلام تیرے پاس، روح حق تیرا رہنما۔ کلام خدا میں لکھا ہے کہ میں تمہیں ایک ایسا مددگار دوں گا جو تمہارے ساتھ بلکہ تمہارے اندر ہوگا۔ اور میں اس بات کو یوں سیکھتا ہوں، جو لوگ یہ کہتے ہیں انسان کمزور ہے، غور کیجئے میری بات پر، انسان کمزور، غلطی کا پتلا، یہ کب تک ہے؟ انسان کمزور کب تک ہے اور غلطی کا پتلا کب تک؟ کوئی بتا سکتا؟ خدا سے دوری میں کلام اقدس سے سیکھتا ہوں، کامل انسان کامل خدا ایک ہی گزرا ہے اور وہ ہے یسوع المسیح۔ اور بے شک میں آپ کامل نہیں ہو سکتے، لیکن جب کلام مجسم، کلام خدا، روح حق آپ کی زندگی میں ہوگا تو وہ آپ کو کامل کرتا ہے۔ ہاللیلویا۔ جو کامل خدا ہے وہی آپ کو کامل کرتا ہے۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ سچائی کو لے لو، سچائی تمہیں دنیا کی جھگڑوں سے آزاد کر دے گی۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آمین۔